अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं पाकिस्तान के उस बेटे के साथ। मेरा कैमरा आपको दिखा सकता है। इनकी उम्र 45 साल है और नाम है इनका ग़ुलाम रसूल। ये जो काम करते हैं, कैमरा आपको बाइक दिखाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सिफाई निस्फ ईमान है। ये इन्होंने अपनी बाइक के एक बॉक्स पर जो है सजा रखी है। इनका जो काम है वो ये है कि पूरे पाकिस्तान में, चाहे वो मरी हो, गिलगित हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, कश्मीर हो, देवसाई हो, ऊंचे से ऊंचे मुकामात हों या पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में मौजूद वो तमाम सियाहती मुकामात जिनका ताल्लुक़ लाहौर से हो, कराची से हो, पेशावर से हो, सिंध से हो, बलूचिस्तान से हो, KPK से हो, वहाँ पर जब आपके और मेरे जैसे पाकिस्तानी शहरी जाते हैं और वो अपना कूड़ा करकट, अपना गंद, यानी माल्टा खाया और उसके छिलके फेंक दिए, केला खाया और उसका छिलका फेंक दिया, या कोई भी जो गार्बेज है, जो कूड़ा करकट है, वो वहाँ पर फेंकते हैं, तो ये ग़ुलाम रसूल साहब पाकिस्तानी होने के नाते अपनी मदद आपके तहत वहाँ से वो तमाम कूड़ा करकट और वो तमाम आपका और मेरा फेंका हुआ गंद जो है उठाते हैं रज़ाकाराना तौर पर। वॉलंटियर हैं ये बहुत बड़े, और ये इस बाइक पर सफ़र करते हैं पूरे पाकिस्तान में। और इसके अलावा 30,000 से ज़ायद दरख्त जो हैं अपने बलबूते पर, अपने कुछ दोस्तों की मदद के तहत ये पूरे पाकिस्तान में लगा चुके हैं। ना सिर्फ ये शजरकारी मुहिम करते हैं, इसके अलावा उन दरख्तों को पानी देते हैं, उनको बाकायदा तौर पर जो है बड़ा करने के लिए उनकी बाकायदा हिफाजत करते हैं। इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं ये जज्बा इनमें कैसे आया। जब आप लोगों का कूड़ा करकट ग़ुलाम रसूल साहब उठाते हैं तो उनको फेंकने वालों को तो शर्मिंदगी होती है या नहीं होती? हम लोगों को फेंकते वक्त शर्मिंदगी होती है या नहीं होती? लेकिन जब आप उठाते हैं तो आपको फ़ख्र महसूस होता है और आपको देखकर उनको शर्मिंदगी होती है? बहुत शुक्रिया जी, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरा ये मैसेज पूरी दुनिया के अंदर पहुँचा रहे हैं। तो ये काम बहुत मुश्किल है उठाना, कि कोई कूड़ा फेंके और दूसरा बंदा उसका उठाए। लेकिन चूँकि मैंने पाकिस्तान मेरा मुल्क नहीं है, मेरा घर है, मेरी आन है, मेरी शान है, मेरी पहचान है, मैंने उसको साफ़ करना है। तो मुझे फ़ख्र महसूस होता है कि मैं अपने मुल्क को, अपने घर को साफ़ कर रहा हूँ। अच्छा, आप अपने घर को तो साफ़ कर रहे हैं। ये यहाँ पर बलोच भाइयों के लिए भी सलाम जो है हुब्बुल वतनी का लगा रखा है, आओ मिलकर दरख्त लगाएं, पाकिस्तान को सरसब्ज़ बनाएं। तो ये जब आप के सामने लोग कूड़ा फेंकते हैं तो वो कूड़े में क्या क्या चीज़ें होती है, उसको उठाते किस तरीके से आप? असल में जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ हैं वो शापर हैं, और शापर के साथ बोतलें हैं और जूस के डब्बे और इस तरह की जो चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें ही ऐसी हैं जो पता नहीं कितने 100 साल तक भी ज़ाय नहीं होती हैं। तो ये सारी चीज़ों को मैंने बड़े शापर रखे होते हैं, उसके अंदर मैं उठाता हूँ, उठा के उसको जो जगह जहाँ पे मैं ज़ाय कर सकता हूँ या उस इलाके में इंतज़ामिया के हवाले कर देता हूँ वो। अच्छा, जब आप जाते हैं, दूर दराज के सफ़र करते हैं, तो इस बाइक पे ही करते हैं? जी, मैं इसी मोटरसाइकिल के ऊपर ही करता हूँ इसको। उसकी वजह क्या है? गाड़ी क्यों नहीं रखी है आपने? असल में अखराजात बढ़ जाते हैं, इसके ऊपर मैं ज़्यादा आसानी से कर सकता हूँ। तो यहाँ इस पे भी तो अखराजात आते हैं, तो वो कौन उठाता है? वो अपनी मदद आपके तहत ही हम कर रहे हैं, या चंद एक दोस्त हैं जो मेरी इसमें मदद करते हैं, बाकी खुद ही कर रहा हूँ। अच्छा, ये भी मेरा कैमरा आपको दिखा सकता है। इन्होंने अपनी बाइक पर पाकिस्तान का जो परचम है, अजीम परचम, दुनिया के अजीम परचमों में से एक परचम जो है, इसको लगा रखा है, जो लहराता है, जो कि इनके पाकिस्तानी होने का सबूत है। जब बाहर से लोग आते हैं, टूरिस्ट आते हैं, इंटरनेशनल फॉरेनर्स आते हैं, तो दे कम टू नो कि ही बिलोंग्स टू पाकिस्तान, और ये पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। तो पाकिस्तान हम सबका घर है, हम सबको साफ़ सुथरा रखना चाहिए। तो जो लोग गंद डालते हैं, कभी कोई ऐसा कुछ वाक़या सुनाएं, आप किसी ने गंद फेंका हो, आपने उठाया हो, और कोई भी वाक़या जो आप सुनाना चाहते हो आप सुना सकते हैं। मैं देवसाई के अंदर गया, वहाँ पर मैंने देखा कि बिल्कुल साफ़ सुथरा देवसाई है, सबसे बुलंद तरीन मुकामात में साफ़ सुथरा है। वहाँ पे मैंने एक गाड़ी में कुछ लोगों को देखा जिन्होंने एक डब्बा उठा के बाहर फेंका, और मैंने वो उनके सामने उठाया तो वो फैसलाबाद की मिठाई का कोई वो था, दुकान का, उसके ऊपर लिखा हुआ था। तो मैंने उनसे कहा कि यार, आप इतना बुलंद तरीन जगह पे आके जहाँ पर पहुंचकर खुदा की खुदाई याद आती है, आप यहाँ भी कचरा डालने से बाज नहीं आए हैं। तो उन्होंने अपनी शर्मिंदगी ज़ाहिर की और उन्होंने कहा कि हम इंशाल्लाह दोबारा कभी भी जब आप कूड़ा उठाते हैं और पढ़े लिखे भी हैं, बारिश आदमी हैं, 45 साल आपकी उम्र है और आप सीनियर सिटीज़न हैं, तो लोगों को आपको देखकर
پھر ان میں ایک جو ہے احساس پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں گند نہیں پھیلانا چاہیے کیونکہ پاکستان ہمارا گھر ہے؟ شروع میں جب میں کوڑا اٹھانا شروع کرتا ہوں تو کچھ لوگ جو ہے وہ بڑی حیرت سے مجھے دیکھتے ہیں، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں یار یہ تو کچرا اٹھایا جا رہا ہے، تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ میرے ساتھ اٹھ کے صفائی کرنے میں. اتنا بڑا آپ کے پاس کوئی وہ جو شاپر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جس سے آپ اٹھاتے ہیں ساری چیزیں؟ وہ میرا تقریباً 4 فٹ بائی 2-2.5 فٹ کا شاپر ہوتا ہے. تو وہ جو کوڑا اٹھاتے ہیں اس کو پھر ٹھکانے کس طرح لگاتے ہیں، کس جگہوں پہ لگاتے ہیں؟ کیونکہ جو بلند ترین مقامات ہیں وہاں پر حکومت کی طرف سے بھی کوئی ایسے چیزیں نہیں ہیں، ڈسٹ بن وغیرہ نہیں ہیں. اصل میں ان کو ایک سائڈ پر کرتا ہوں. اب جس طرح چائنا بارڈر سے میں نے کچرا اٹھایا، ان سے پوچھا اس کو میں کہاں رکھوں، انہوں نے کہا جی یہ بس پھر کھل جائے گا اور ضائع ہو جائے گا. تو میں 85 کلومیٹر نیچے سوس تک لے کے آیا اس کو. یعنی کہ 85 کلومیٹر ایک بلندی سے آپ نیچے آتے ہیں، وہاں سے پورا کوڑا کرکٹ ان کا اٹھاتے ہیں. تو یہ تو گورنمنٹ آف پاکستان کی کارکردگی پر بھی ایک سوالیہ نشان ہے، خاص طور پر جو ہمارے وزیر سیاحت ہیں اور عمران خان صاحب جو کہ وزیر اعظم پاکستان ہیں اور خاصی دلچسپی لیتے ہیں ٹورزم کو فروغ دینے کے لیے. تو وہاں پر ڈسٹ بن تو ہونی چاہیے. اگر ڈسٹ بن نہیں ہے تو یہ پاکستانی شہری کب تک آپ کا اور میرا گند اپنے اندر سمیٹتا رہے گا اور ڈسٹ بن بنتا رہے گا؟ تو پاکستان کے لیے جب آپ ڈسٹ بن بنتے ہیں تو فخر محسوس ہوتا ہے؟ مجھے بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ میں اپنے ملک کو صاف کر رہا ہوں. تو یہ کیوں کر رہے ہیں آپ؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ پوری دنیا سے ٹورسٹ آتے ہیں. ٹورسٹ پاکستان کو سیاحوں کی جنت کہتے ہیں. خوبصورت پاکستان کو دیکھنے، ہماری بلندیوں کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں. اگر ہم اسی طرح ان کو گندا پاکستان دکھائیں گے تو وہ جو تاثر لے کے جائیں گے وہ کوئی اچھا نہیں ہوگا. اچھا، وہ اچھا بالکل بھی نہیں ہوگا. تو آپ جب ہوٹلز وغیرہ میں وہاں پر رہتے ہیں، فار ایگزامپل آپ یہاں سے مری گئے، ناران کا گان گئے یا دیوسائی گئے، تو وہاں پر آپ کو رات بھی پڑ جاتی ہوگی. تو وہاں پر ہوٹلز وغیرہ میں رہتے ہیں؟ ہاں ظاہر ہے ہوٹل میں ہی رہنا پڑتا ہے. اس کا ایکسپینس بس وہ لیتے ہیں، ان سے درخواست کرتا ہوں، کبھی وہ چھوڑ دیتے ہیں کبھی لے لیتے ہیں. تو میری پورے پاکستان کے سیاحتی مقامات پر جو ہوٹلز ہیں، ڈیلی پاکستان کے توسط سے غلام رسول صاحب جو کہ سیف اللہ کشمیری کے نام سے مشہور ہیں فیس بک پر بھی، ان سے ریکویسٹ ہے کہ جب یہ کوڑا کرکٹ اٹھاتے ہیں، پاکستان کا گند صاف کرتے ہیں، تو کم از کم ان کو اپنے ہوٹلز میں رہنے کے لیے، رہائش کے لیے، کھانے پینے کے لیے فری آف کاسٹ چیزیں مہیا کر دیا کرتے ہیں. کیونکہ یہ رضاکارانہ طور پر سب کچھ کر رہے ہیں اور اس بائک پر ہی جاتے ہیں اور صرف آپ کا اور میرا پھینکا ہوا جو گند ہے جس سے پاکستان جو ہے وہ گندا ہوتا ہے، یہ اس کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ لوگوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی ان کے ساتھ تعاون کیا کیجیے. اگر کوئی شخص اس کار خیر میں پاکستان کو صاف کرنے میں ان کی کوئی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتا ہے تو ان کا نمبر ان کی بائک پر ہی آویزہ ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں 0316 5018 000. ایک دفعہ اردو میں ریپیٹ کر رہا ہوں، 0316 5018 000. یہ غلام رسول صاحب جو کہ سیف اللہ کشمیری کے نام سے مشہور ہیں، یہ ان کا نمبر ہے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صفائی نصف ایمان ہے، یہ بھی اپنی بائک پر انہوں نے آویزاں کر رکھی ہے. جبکہ جو وہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں، جب وہ ان کو دیکھتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے گند کو اٹھا رہے ہیں اور اس کو سمیٹ کر ایک خاص مقام کی طرف لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے بھی سیاحتی مقامات پر کوئی خاطر خواہ ڈسٹ بنز نہیں ہیں، تو ان کو بھی چاہیے کہ ڈسٹ بنز بنائیں اور موزوں مقامات بنائیں جہاں پر اس کوڑا کرکٹ کو ٹھکانے لگایا جا سکے. کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں ہماری آڈینس کو تو آپ دے سکتے ہیں. جی میں ابھی ایک تو پورے پاکستان کا ٹور دوبارہ کرنا چاہ رہا ہوں. یہ نیشنل ٹور ہے، اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ کا پہلا ٹور کر چکا ہوں خنجراب سے گوادر. ابھی وہ میں دوبارہ کرنا چاہ رہا ہوں خنجراب سے گوادر کلین اینڈ گرین پر. تو اس کے اندر زیادہ درخت کتنے لگائے ہیں آپ نے؟ میں نے 30,000 سے زیادہ درخت لگائے. پھلدار درخت بھی ہیں ان میں؟ اس میں 2,000 پھلدار درخت ہیں، باقی سایہ دار. صرف یہ درخت لگاتے ہیں یا ان کی باقاعدہ طور پر ان کا خیال بھی رکھتے ہیں؟ میں نے سمانی آزاد کشمیر کے اندر تقریباً جتنے درخت جہاں پہ بھی دیے ہیں، اس میں پاکستان آرمی کو دیے ہیں یا لوگوں کو دیے ہیں. اس میں پھلدار پودے 100 کے باغ ہم نے دیے ہیں لوگوں کو. تو جو وہ دیے ہیں وہ بھی محفوظ ہیں، اور جو میں نے سیاحتی مقامات پہ لگائے ہیں ان کو باقاعدہ ہم ان کی شجر پروری کرتے ہیں. جی یہ صدقہ جاریہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس صدقہ جاریہ کو جاری رکھے اور آپ جیسا پاکستانی بننے کی ہم سب پاکستانیوں کو توفیق دے. اور کم از کم اس میسج کے ساتھ کسی بھی سیاحتی مقام پر جب آپ جائیں تو کم از کم جو چیزیں آپ کے پاس ہیں، اگر وہاں پر کوئی موزوں مقام نہیں، سیاحتی مقام پر کوئی ڈسٹ بن نہیں، تو اس کو اپنے پاس ہی کسی بڑے شاپر میں سیو کر لیں اور اس کے بعد اس کو کسی موزوں مقام پر جو ہے وہ رکھ دیں، تاکہ غلام رسول جیسا کام جو یہ کر رہے ہیں ہم سب پاکستانیوں کے کرنے کا کام ہے. آپ کا میرا گند یہ اٹھاتے ہیں تو یقین کریں
हुब्बुल वतनी का जो एक जज्बा है वो ग़ुलाम रसूल साहब के चेहरे पर भी आया है, और ये जो इनका साथी है ये बाइक, इस पर भी नज़र आ रहा है। अगर आपके पास भी कोई मोटिवेशनल स्टोरी है, हैरत अंगेज़ टैलेंट है और आप पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहे हैं, तो आप डेली पाकिस्तान पर हमें इनबॉक्स करें। हम आपके टैलेंट और कलेक्शन को पूरी दुनिया में दिखाने के लिए प्लेटफॉर्म मुहैया करेंगे। अपने मेज़बान यासिर शामी को ग़ुलाम रसूल मुहिब्बुल वतन के साथ इजाज़त दीजिए। देखते रहिए डेली पाकिस्तान। अल्लाह हाफ़िज़।